Assalamu alaikum students. How are you all? Hope you are in good mood. Today we are going to study the poem from the Pied Piper of Hamelin. ये कहानी है एक पाइड पाइपर की। हैमिलिन एक शहर है जो एक दरिया वेज़र है, उसी के किनारे आबाद था। तो ये बोलते हैं इसमें कि वहाँ पे रैट्स जो है, इतने ज़्यादा रैट्स हो गए थे उस हैमिलिन शहर में कि वहाँ के लोगों को बीमारियाँ लगनी शुरू हो गई थी उनकी वजह से, क्योंकि वो हर कुछ जो वहाँ पे खाना होता था उसको झूठा करते थे और उनके फसलों को नुकसान पहुँचाते थे। वहाँ पे बहुत सारे बीमारियाँ फैली उस वजह से, अनहाइजीनिक हो गया उनका वो फूड, वहाँ का रहन सहन, और इट टेक ए टोल ऑन देयर हेल्थ। तो वो बहुत ही तंग आ गए। लास्ट पे उन्होंने वहाँ के मेयर को बोला कि वहाँ की गवर्नमेंट को अपील की कि अगर वो इस रैट्स से हमें छुटकारा नहीं देंगे तो हम उनको पावर से हटाएंगे। फिर क्या हुआ कि जो मेयर है उसने जो पाइड पाइपर के बारे में सुना था उसको बुलाया और उसको बोला, अगर आप किसी तरह से इन रैट्स से हमें छुटकारा दिलाओगे तो मैं आपको इनाम दूंगा। लेकिन लेटर वो मुकर जाता है और वो उसको इनाम नहीं देता है और वो पाइड पाइपर जो है वो उससे फिर बदला लेता है। एनीवे, हम इसकी मीनिंग अब पढ़ेंगे। लेट्स बिगिन। Into the street the pied stepped, smiling first a little smile, as if he knew what magic slept in his quiet pipe the while, then like a musical adept. जो ये स्ट्रीट है, मतलब हैमिलिन की स्ट्रीट जो है, वहाँ पे जो पाइड पाइपर जो ही आया वो खुश था, स्माइल करते हुए आया, क्योंकि उसको पता था कि वो म्यूज़िक जो उसको बजाना है वो उसमें एक्सपर्ट है। और उसको पता था ये भी कि वो जो म्यूज़िकल नोट्स हैं उनमें इतना मैजिक है, उनमें इतना असर है कि वो जो रैट्स को वो वहाँ से भगा के ही दम लेगा। तो उसने मतलब विद कॉन्फिडेंस बजाया। टू ब्लो द पाइप हिज लिप्स ही रिंकल्ड, जब उसने पाइप बजाने के लिए मतलब स्टार्ट किया तो उसके लिप्स जो है उसने उनको थोड़ा सा मोड़ा, रिंकल किया। एंड ग्रीन एंड ब्लू हिज शार्प आइज ट्विंकलिंग, उसकी जो आंखें हैं ब्लू ग्रीन, वो मतलब तेज़ तरार आंखें जो उसकी थी वो चमकने लगी। इतना अफोर्ड वो उसमें देने लगा क्योंकि उसको ऐसे इतने असरदार नोट्स बजाने थे कि मतलब वहाँ के जो रैट्स हैं जिन्होंने उनको हैमिलिन के लोगों को बहुत ज़्यादा तंग किया था उनको भगाना था। लाइक ए कैंडल फ्लेम वायर सॉल्ट इज स्प्रिंकलड, इतनी शार्प, इतनी चमक थी उसकी आंखों में जब वो फ्लूट, वो पाइप अपनी बजा रहा था कि जैसे वो मोमबत्ती होती है उसकी जो रोशनी होती है ना, तो जब हम उसको अगर हम उसको थोड़ा थोड़ा सा नमक उस पर छिड़केंगे, हल्का हल्का खुश्क नमक, तो उसमें जैसे वो पॉपिंग साउंड निकलता है, टिप टिप टिप, और वहाँ से लाइट ज़्यादा वो ब्लू ग्रीन लाइट चमकती है। तो वैसे ही उसकी आंखों में चमकने लगी उसकी आंखें। And ere three shrill notes the pipe uttered, you heard as if an army muttered. पहले वो 3 नोट्स जो उसकी पाइप से निकले ऐसे निकले जैसे कोई खुद ही से बातें करता है, आहिस्ता आहिस्ता। एंड द म्यूटरिंग ग्रू टू अ ग्रम्बलिंग, और फिर ये सॉफ्ट साउंड जो है वो थोड़ा सा भारी साउंड हो गया। एंड द ग्रम्बलिंग ग्रू टू अ माइटी रम्बलिंग, उसके बाद ये जो थोड़ा हल्का भारी साउंड है ये और भारी हो गया, लाउड हो गया। और उसका जो ये साउंड है और जो ये माइटी साउंड है ये इतना बड़ा हो गया कि रैट्स जो है वो, एंड आउट ऑफ द हाउसेस द रैट्स कैम टम्बलिंग, जो रैट्स वहाँ पे थी घरों में वो मजबूर हो गए बाहर आने के लिए। इतना असरदार साउंड था ये उसकी पाइप में, और ऐसे वो बजा रहा था इतने अफोर्टस से कि रैट्स जो है वहाँ जितने भी वहाँ लैक्स ऑफ जो रैट्स थे तो वो बाहर आने लगे। Great rats, small rats, lean rats, brownie rats, brown rats, black rats, grey rats, tawny rats. जिस किस्म के भी रैट्स थे, छोटे रैट्स थे, छोटे चूहे थे, बड़े चूहे थे, मोटे चूहे थे, पतले चूहे थे, तेज़ चूहे थे, बहुत सारी कलर के काले चूहे थे, और जैसे जो चूहे ग्रे होते हैं उस कलर के भी थे, ब्राउन कलर के भी चूहे।
بہت ساری کلر کے، بہت ساری ایج کے، بہت سارے مطلب کسی کو اچھا ہیلتھ تھا، کسی کو کوئی لین ریٹ تھا، تو سب ریٹس جو ہے وہ ایک دوسرے پہ وہ جمپ کرنے لگے گھروں سے اور باہر آنے لگے. گریو اولڈ پلاڈرس گے ینگ فرسکرس. گریو جو ہوتے ہیں، جو آہستہ چلتے ہیں، وہ بھی نکلنے لگے، اور جو تیز چلتے تھے وہ بھی نکلنے لگے. فادرس مطلب گریو اولڈ پلاڈرس ہو گیا جو سلو چلتے ہیں، بڑے مطلب جو ایلڈر پیپل ہوتے ہیں وہ بھی نکل پڑے. اور چھوٹے لوگ جو ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے مطلب یوتھ جو ہوتا ہے، تو وہ بھی چلنے لگے اس کے پیچھے پیچھے. فادرس، مدرس، انکلز، کزنز، کوکنگ ٹیلز اینڈ پرکنگ وسکرس. مطلب جو لوگ وہاں کے تھے، یہ ریلیشنز اس نے بتائی ہے، جو فادرس کے مطلب تھے، مدرس تھے وہاں، انکلز تھے، کزنز تھے، تو سب لوگ اس کے پیچھے چلنے لگے. Families by tens and dozens, brothers, sisters, husbands, wives followed the piper for their lives. وہاں کے لوگ جو بھی تھے، جو مائیں تھی، باپ تھی، بیٹے تھے، بیٹیاں تھی، پوفیاں تھی، جو بھی تھے، تو وہ سب، ایک تو ریٹس نکلے، پھر سب لوگ بھی پیچھے پیچھے نکلے. Followed the piper for their lives from street to street he pipered advancing. جیسے ہی وہ ایک گلی سے دوسری گلی جاتا تھا، ان ریٹس کے لیے جیسے وہ بجاتا تھا اپنی وہ پائپ، وہ اتنے میجک سے بچاتا تھا، ایک تو ریٹس جمپ کرتے تھے اور پیچھے پیچھے لوگ بھی آنے لگے. فرام اسٹریٹ ٹو اسٹریٹ، ایک اسٹریٹ سے ایک گلی سے جب وہ دوسری گلی جاتا تھا. اینڈ اسٹیپ فار اسٹیپ دے فالو ڈانسنگ انٹل دے کیم ٹو ریور ویزر. اور وہ مطلب خوشی سے ناچنے لگے، گانے لگے خوشی سے پیچھے پیچھے، کیونکہ وہ خوش ہو گئے، اب ہم ریٹ سے آزاد ہو گئے. اور اتنے سارے ریٹس جب انہوں نے دیکھے کہ پائپر کے پیچھے چل رہے ہیں، تو وہ بھی پیچھے پیچھے آنے لگے اس کو، وہ فالو کرنے لگے اس کو اور خوشی سے جانے لگے. انٹل دے کیم ٹو دا ریور ویزر. جب وہ ویزر تک پہنچے، اور وہ جو ریٹس ہیں وہ بھی ایسے مطلب پیچھے پیچھے بھاگ رہے تھے پائپر کے، کہ ان کو لگتا تھا جیسے انہیں کہیں وہ لے جا رہا ہے کسی اچھی جگہ پہ جہاں پہ ان کو بہت سارا فوڈ ملے گا. تو ایسے وہ خوشی سے ان کے پیچھے وہ مطلب پائپر کے پیچھے چل رہے تھے. وائر ان آل پلنجڈ اینڈ پیرشڈ. جہاں پہ سب نے جمپ کیا اور وہ ختم ہو گئے ریور ویزر میں. اس ریور میں اس میں آ گیا پائپر اور وہ ریٹس بھی آ گئے، لیکن وہ وہاں پہ ڈوب گئے. Say one who stout as Julius Caesar swam across and lived to carry. خالی ایک بچہ، ایک جو مطلب ریٹ ہے، بریو جو تھا، اسٹرانگ تھا، خالی ایک بچہ جولیس کیزار کی طرح وہاں پہ، مطلب جو اب اس کو اس نے تشبیہ دی ہے، مثال دی ہے، جیسے وہ کنگ تھا، تو اس نے ایسے بریولی اس نے وہ جو ریور ویزر ہے اس نے وہ پار کیا، اس نے وہاں پہ سوئمنگ کی. سویم اکراس اینڈ لیوڈ ٹوگیدر. اور وہی ایک بچہ ایز دا مینسکرپٹ ہی چرچڈ ٹو رائٹ لینڈ ہوم ہز کمنٹری. اور وہ یہ کہانی جو وہاں پہ جو بھی ہوا یہ بتانے کے لیے وہاں پہ بچ گیا. تو انہوں نے اس کو ایک کنگ بنایا ہے، بولا ہے کہ ہی واز ٹائپ آف کنگ. تو یہ پوئم ہے رابرٹ براؤن کی. رابرٹ براؤننگ نے یہ جو پوئم لکھی ہے بچوں کے لیے، تو اس میں ہمیں بتاتے ہیں کہ جو پائڈ پائپر تھا اس نے کتنی محنت سے ان ریٹس کو نکالا تھا. لیکن اس پہ اور ایک کچھ بھی سٹرنزاز نہیں ہے. اس میں وہ بتاتے ہیں جب وہ ان کو بولتا ہے کہ ہم آپ کو یہ جو جرمنی میں یہ شہر ہے، ہم آپ کو وہاں پہ 1000 گلڈرز دیں گے. وہ منی ہوتی ہے ان کی، مطلب کرنسی ہوتی ہے، لیکن لیٹر وہ مکر جاتا ہے وہاں کا وہ میئر. اور پھر نیکسٹ ایئر جب وہ پائڈ پائپر واپس آتا ہے، وہ اس کو اس وقت بولتا ہے کہ آپ نے میرے ساتھ وعدہ خلافی کی، اب میں جب آؤں گا میں آپ کو جو یہاں کے بچے ہیں ان کو بھی لے جاؤں گا. لیکن وہاں کے میئر کو جھوٹ لگتا ہے، لیکن لیٹر وہ آتا ہے اگلے سال اور وہ ایسے ہی سارے بچوں کو لے جاتا ہے اور ان کو ایک کیو میں بند کرتا ہے. تھینک یو.